नाजरीन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पेश है ATV पर खबरनामा। सबसे पहले अहम खबरों की सुर्खियाँ। डॉक्टर सिराज बाबा जुनैदी को फ़ख्र गुलबर्गा, मारुति मानपाड़े के फर्जंद को गुलबर्गा रतन अवार्ड तफवीज़। कर्नाटक स्टेट गवर्नमेंट मुस्लिम एम्प्लॉइज़ वेलफेयर एसोसिएशन के कैलेंडर 2021 का इजरा। अक़लियती बहबूद फंड्स में कटौती के ख़िलाफ़ ऑल इंडिया मुस्लिम डेवलपमेंट फोरम की चीफ मिनिस्टर को याददाश्त। बसव कल्याण में सियासी सरगर्मियां तेज़। बी नारायण राव की अहलिया बन सकती हैं कांग्रेस की उम्मीदवार। कर्नाटक में स्कूलों के खुलने के बाद से 211 टीचर्स कोविड-19 से हुए मुतासिर। सेडम में वासु दत्ता सीमेंट फैक्ट्री ट्रेड यूनियन के इंतखाबात। ಸಾಗರ್ ಫರ್ನಿಚರ್ ನಿಮ್ಮ ಮನೆ ಮತ್ತಷ್ಟು ಅಂದಗೊಳಿಸಲು ಗುಲ್ಬರ್ಗಾದಲ್ಲಿ ಆರಂಭವಾಗಿದೆ. ಸಾಗರ್ ಫರ್ನಿಚರ್ ನಿಮ್ಮ ಮನೆಗೆ ಅಗತ್ಯವಾದ ಸೋಫಾ ಸೆಟ್, ಡೈನಿಂಗ್ ಟೇಬಲ್ಸ್, ಡ್ರೆಸ್ಸಿಂಗ್ ಟೇಬಲ್ಸ್, ಸೈಡ್ ಟೇಬಲ್ಸ್, ಸೆಂಟರ್ ಟೇಬಲ್ಸ್, ಎಲ್ಲ ಬಗೆಯ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ಟೇಬಲ್ಸ್, LCD LED ಟಿವಿ ಟೇಬಲ್ಸ್ ಮತ್ತು ಕ್ಯಾಬಿನೆಟ್ಸ್, ಎಲ್ಲ ಬಗೆಯ ಇಂಪೋರ್ಟೆಡ್ ಆಫೀಸ್ ಟೇಬಲ್ಸ್ ಮತ್ತು ಚೇರ್ಸ್, ಅತ್ಯಾಧುನಿಕ ಡಿಸೈನ್ಗಳಲ್ಲಿ ಸಿಂಗಲ್ ಡಬಲ್ ಸೈಜಿನ ಕಾಟ್ ಮತ್ತು ಬೆಡ್ಗಳು ಮತ್ತು ದಿವಾನ್ ಸೆಟ್ಸ್ ಹಾಗೂ ಆಕರ್ಷಕ ಝೂಲಾಗಳು, ಮಕ್ಕಳಿಗಾಗಿ ಬೆಡ್ರೂಮ್ ಸೆಟ್, ಸ್ಟಡಿ ಟೇಬಲ್ ಸೇರಿದಂತೆ ಬ್ಯಾಟರಿ ಆಧಾರಿತ ಕಾರ್ ಬೈಕ್ಗಳ ಟಾಯ್ ಸೆಕ್ಷನ್. ಇದರೊಂದಿಗೆ ವಿವಿಧ ಕ್ರೋಕರಿ ಐಟಮ್ಸ್, ಗಿಫ್ಟ್ ಆರ್ಟಿಕಲ್ಸ್, ಬಗೆ ಬಗೆಯ ಲ್ಯಾಂಪ್ಸ್, ಝೂಮರ್ಗಳು ಮತ್ತು ಫ್ಲವರ್ ಪಾಟ್ಗಳು. ಭೇಟಿ ಕೊಡಿ ಸಾಗರ್ ಫರ್ನಿಚರ್, ನೂರ್ ಕಾಂಪ್ಲೆಕ್ಸ್ ಅಪೋಸಿಟ್ ಅಲ್ ಶರಾಯಿ ಕಾಲೇಜ್, MSK ಮಿಲ್ ರೋಡ್, ಗುಲ್ಬರ್ಗಾ. ಫೋನ್ 250906 ಮತ್ತು 239777. ಮೊಬೈಲ್ ಸಂಖ್ಯೆ 9535100786 ಮತ್ತು 9945281020. पेश हैं खबरें तफसील से। फजीलत माब हज़रत अलहाज डॉक्टर शेख शाह मोहम्मद अफजलुद्दीन जुनैदी सिराज बाबा कल्फ अकबर और जानशीन हज़रत सज्जादा नशीन बारगाह शेख दखन को कर्नाटक स्टेट गवर्नमेंट मुस्लिम एम्प्लॉइज़ वेलफेयर एसोसिएशन गुलबर्गा की जानिब से फ़ख्र गुलबर्गा अवार्ड दिया गया। एसोसिएशन की जानिब से ख्वाजा बंदा नवाज ऐवान उर्दू अंजुमन तरक्की उर्दू गुलबर्गा में तफवीज़ अवार्ड व कैलेंडर 2021 के इजरा की शानदार तकरीब मुनक्किद हुई। रुकन असम्बली गुलबर्गा शुमाल मोहतरमा कनीज़ फ़ातिमा और सैयद निसार अहमद वज़ीर, डिप्टी तहसीलदार व सदर कर्नाटक स्टेट गवर्नमेंट मुस्लिम एम्प्लॉइज़ वेलफेयर एसोसिएशन गुलबर्गा ने डॉक्टर सिराज बाबा जुनैदी को फ़ख्र गुलबर्गा अवार्ड तफवीज़ किया। बारगाह शेख दखन गुलबर्गा में हिंदुस्तान का पहला हुजरा सलात अलन नबी कायम करने के लिए डॉक्टर सिराज बाबा जुनैदी को फ़ख्र गुलबर्गा अवार्ड दिया गया। मुमताज़ कम्युनिस्ट लीडर व जहदकार मारुति मानपाड़े को बादज मर्ग गुलबर्गा रतन अवार्ड दिया गया। ये अवार्ड मारुति मानपाड़े के फर्जंद सुनील मानपाड़े ने हासिल किया। गुलबर्गा रतन अवार्ड हासिल करते वक्त सुनील मानपाड़े अपने वालिद मारुति मानपाड़े को याद करके जज्बाती हो गए। उन्होंने इज़हार ख्याल के दौरान भी अपने वालिद को याद करते हुए कहा कि उन्हें यकीन ही नहीं हो रहा है कि उनके वालिद उनके दरमियान नहीं हैं। डॉक्टर सिराज बाबा ने फ़ख्र गुलबर्गा अवार्ड देने के लिए कर्नाटक स्टेट गवर्नमेंट मुस्लिम एम्प्लॉइज़ वेलफेयर एसोसिएशन के ज़िम्मेदारान से इज़हार तशक्कुर किया। कर्नाटक स्टेट गवर्नमेंट मुस्लिम एम्प्लॉइज़ वेलफेयर एसोसिएशन की जानिब से शाये किए गए साल 2021 के कैलेंडर का मोहतरमा कनीज़ फ़ातिमा रुकन असम्बली गुलबर्गा शुमाल ने इजरा किया।
جبکہ ایسوسی ایشن کے ریاستی جنرل سیکریٹری سید اسماعیل پاشا نے پودے کو پانی دے کر پروگرام کا افتتاح کیا۔ ایسوسی ایشن کے ضلعی سیکریٹری سید نثار احمد وزیر ڈپٹی تحصیلدار نے صدارت کی۔ ممتاز دانشور و ماہر تعلیم عبدالحمید فاران، قومی نائب صدر ویلفیئر پارٹی آف انڈیا امجد جاوید، صدر انجمن ترقی اردو گلبرگہ الحاج ایس ایم انعامدار، جے سی کمرشل ٹیکسس بیلگام محمد شفیع الدین، میڈیکل سپرنٹینڈنٹ جیمز گلبرگہ الحاج سمد پٹیل، ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر سیڑم نے مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ محترمہ انجم تبسم لشکری، تحصیلدار کملا پور ہنمنت راجو لینگٹی، صدر این جی او گلبرگہ محمد اسماعیل انعامدار، ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ایکسائز عبدالعظیم اعزازی، صدر این جی او گلبرگہ سید مظہر اللہ حسینی، اسٹیٹ سینئر ایڈوائزر کے ایس جی میوا نے مہمانان اعزازی کی حیثیت سے شرکت کی۔ سید شاہ معیز الدین سرمست کی قرأت کلام پاک سے کارروائی کا آغاز ہوا۔ انجینئر سید سخی سرمست نے نعت خوانی کا شرف حاصل کیا۔ سید صادق علی نقشبندی، اسپوک پرسن کے ایس جی میوا گلبرگہ ضلع نے استقبالیہ تقریر کی۔ محمد خواجہ گیسودراز، ریاستی نائب صدر کے ایس جی میوا نے نہایت خوش اسلوبی کے ساتھ نظامت کی۔ کے ایس جی میوا کے تعلقہ عہدیداران، مختلف سرکاری عہدیداران کو ان کی مثالی نمایاں خدمات کے لیے تہنیت پیش کی گئی۔ ایس ایس ایل سی پی یو سی کے طلباء و طالبات کو بھی ان کی امتیازی و نمایاں کامیابی پر تہنیت پیش کی گئی۔ ایسوسی ایشن کے عہدیداران اختر حسین، شکیل پاشا، واحد شریف، ڈاکٹر مصباح الدین، خواجہ پاشا ہرسوری، مجاہدہ بیگم، ٹیپو سلطان اور دیگر ذمہ داران نے انتظامات میں حصہ لیا اور تقریب کو کامیاب بنایا۔ آل انڈیا مسلم ڈیولپمنٹ فورم کی جانب سے ممتاز عوامی رہنما اودھ بن عمر چاوش، انچارج آل انڈیا مسلم ڈیولپمنٹ فورم یادگیر ضلع نے ڈپٹی کمشنر یادگیر کی معرفت سے چیف منسٹر بی ایس یڈیورپا کو یادداشت روانہ کی۔ یادداشت میں اقلیتی بہبود کے فنڈز میں کٹوتی کرنے پر سخت احتجاج کرتے ہوئے فنڈز کی کٹوتی کو فوری واپس لینے کا پرزور مطالبہ کیا گیا ہے۔ یادداشت میں اقلیتی بہبود کی مختلف اسکیمات، طلباء کے اسکالرشپس کے فنڈز میں کٹوتی کرنے پر سخت افسوس کا اظہار کیا گیا ہے۔ یادداشت میں کہا گیا ہے کہ اقلیتوں کے لیے نئی اسکیمات کا اعلان نہ کرنے کی صورت میں موجودہ اسکیمات کو ہی جاری رکھنے پر زور دیا گیا ہے۔ چیف منسٹر کے نام تحصیلدار شاہپور ضلع یادگیر کو بھی یادداشت پیش کی گئی۔ سبحانی صاحب، یعقوب دردی صاحب، محمد معین الدین گرمٹکال ٹی ایم سی ممبر، قمر صاحب ٹی ایم سی ممبر، اعجاز صاحب سگری، محمد فاروق تارکش، محمد نصیر احمد، شہباز احمد جاگیردار، عرفان صاحب صدام اور دیگر لوگ یادداشت کی پیشکشی کے موقع پر موجود تھے۔ بی نارائن راؤ کے دیہانت کے بعد بسوا کلیان اسمبلی حلقے کا ضمنی انتخاب ہونا ہے۔ ابھی تک ضمنی انتخاب کا اعلان نہیں ہوا ہے، لیکن سیاسی سرگرمیاں تیز ہو گئی ہیں۔ باخبر ذرائع سے معلوم ہوا ہے کہ کے پی سی سی نے بسوا کلیان اسمبلی حلقے کے ضمنی انتخاب کے لیے کانگریس امیدوار کی حیثیت سے آن جہانی بی نارائن راؤ کی اہلیہ شریمتی مالا بی نارائن راؤ اور آن جہانی چیف منسٹر دھرم سنگھ کے فرزند وجے سنگھ کے ناموں کی کانگریس اعلیٰ کمان سے سفارش کی گئی ہے۔ ریاست میں برسر اقتدار بی جے پی کی ٹکٹ کے دعوے داروں کی فہرست کافی طویل ہے، لیکن سیاسی حلقوں میں یہ خبر عام ہو چکی ہے کہ بی جے پی چیف منسٹر بی ایس یڈیورپا کے فرزند بی ایس وجیندر کو امیدوار بنائے گی۔ جنتا دل سیکولر سے کسی امیدوار کا نام تاحال سامنے نہیں آیا ہے۔ یہ اطلاعات گرم ہیں کہ جے ڈی ایس اور ایم آئی ایم سے مسلمان امیدوار انتخابی میدان میں اتر سکتے ہیں۔
जेडीएस की टिकट हासिल करने के लिए गुलबर्गा से 2 मुस्लिम उम्मीदवारों के बेंगलुरु में लॉबी करने की इत्तलात हैं। कर्नाटक में स्कूलों के फिर से खुलने के बाद से कम 211 टीचर्स कोविड-19 से मुतासिर पाए गए हैं। शुमाली कर्नाटक ज़िले में टीचर्स और गैर तदरीसी स्टाफ के बशमूल 20, बेलगाम ज़िले में गैर तदरीसी स्टाफ और टीचर्स के बशमूल 25, शिवमोगा, हासन, मंडिया अजला में 39, टुमकुर, मैसूर, चामराजनगर, गदग अजला में 2 गैर तदरीसी मुलाजमीन के बशमूल 45 टीचर्स कोविड-19 से मुतासिर पाए गए हैं। सेडम टाउन ज़िला गुलबर्गा में वासु दत्ता सीमेंट फैक्ट्री ट्रेड यूनियन के इंतखाबात अमल में आए। बीजेपी के ताईदी उम्मीदवार अनिल कुमार पाटिल तेलकुर ने 19 वोटों की बरतरी से कामयाबी हासिल की। उन्हें जुमला 174 वोट हासिल हुए। कांग्रेस के ताईदी उम्मीदवार सतीश रेड्डी पाटिल ने 155, आज़ाद उम्मीदवार अंकित जोशी ने 2 वोट हासिल किए। जुमला 334 वोट्स में से 2 वोट नहीं डाले गए। शाहपुर टाउन ज़िला यादगीर के बसवेश्वर सर्कल में अलमनाक सड़क हादसा पेश आया, जिसमें शिव कुमार बसवराज नामी 27 साल लड़का बरसरे मौका हलाक हो गया। मोटरसाइकिल के काबू से बाहर होने के नतीजे में शिव कुमार नीचे गिर पड़ा और अचानक आई लारी उसके सर को कुचलती हुई गुजर गई। शिव कुमार अपने वालिद के साथ करीबी देहात से जवार खरीदने के लिए शाहपुर आया हुआ था कि हादसे का शिकार हो गया। बसव कल्याण तालुका ज़िला बीदर के गौरटा बी देहात से नज़द जंगल में एक नौजवान का कत्ल किया गया था। रवि नामी इस नौजवान के कत्ल के सिलसिले में ग्रामीण पुलिस बसव कल्याण ने 2 मुलज़मीन को गिरफ्तार किया है। बलराम दशरथ चांदे 25 साल और महादेव उर्फ प्रशांत इस्लामपुरे 23 साल साकिनान मोरम्बी तालुका भाल की गिरफ्तार शुदगान के नाम हैं। मज़ीद 3 मुलज़मीन को गिरफ्तार किया जाना है। कत्ल की वजह नाजायज़ ताल्लुकात बताए जा रहे हैं। नाजरीन, आज का खबरनामा यहीं मुकम्मल होता है।